अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहाज़े वबासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। इस्लामाबाद के एक मशहूर शॉपिंग मॉल सेंटोरस में आज एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया आतिश ज़दगी का। सेंटोरस मॉल के चौथे फ्लोर के ऊपर अचानक से आग भड़क उठी और देखते ही देखते वो आग चौथे फ्लोर को पूरे फ्लोर को उसको अपनी लपेट में ले लिया और फिर उसके बाद दूर दूर तक आग के शोले देखे गए। फिर हमने देखा कि इस्लामाबाद की ज़िले इंतज़ामिया फौरी तौर के ऊपर एक्शन में आई, इमदादी कार्रवाइयाँ तलब की गई और प्राइवेट आग बुझाने वाली जो कंपनीज़ हैं उनको भी हायर किया गया, फायर ब्रिगेड को बुलाया गया। पाकिस्तान नेवी ज़िले इंतज़ामिया ने बाकायदा हेली के ज़रिए आग बुझाने के लिए एक ख़त भी लिख दिया, एक इजाज़तनामा भी जारी कर दिया। तकरीबन 2 घंटे से ज़ायद वक्त तक ये आग जलती रही और फिर उसके बाद आखिरकार इस आग के ऊपर काबू पा लिया गया है। जो आग के शोले थे वो तो ख़त्म कर दिए गए हैं, लेकिन अब कूलिंग का अमल जो है वो जारी है। तो ये आग जो सेंटोरस मॉल जो शॉपिंग मॉल है उसके चौथे फ्लोर के ऊपर, जिसको फूड कोर्ट कहते हैं, वहाँ पे लगी। ये फूड कोर्ट कहाँ पे है, इसका थोड़ा सा आपको मंजरकशी करने की कोशिश करते हैं। अगर तो सबसे पहले तो आपको बताते हैं कि ये जो फूड कोर्ट है ये एग्जैक्टली वाकई कहाँ पे है। अगर आप सेंटोरस मॉल से इंटर हो तो जो पहला फ्लोर है वो शॉपिंग का पूरा मॉल है, फिर सेकंड फ्लोर भी शॉपिंग का है, थर्ड फ्लोर भी जिसमें बच्चों के ख़वातीन के हर किस्म के मुख्तलिफ वैराइटीज़ में आपको मुख्तलिफ चीज़ें मिलती हैं ख़रीदारी के लिए। लेकिन जो चौथा कोर्ट है, जो फ्लोर है, उसको फूड कोर्ट इसलिए कहते हैं कि वो पूरा फ्लोर जो है वो सिर्फ खाने पीने की अशिया से मुतल्लिक है। तो अब इब्तदाई मालूमात के मुताबिक तो ये कहा जा रहा है कि जो चौथे फ्लोर में फूड कोर्ट में एक किचन में जो है वो अचानक से आग भड़क उठी और वो देखते ही देखते पूरे फ्लोर को उसने अपनी लिपेट में ले लिया। लेकिन अच्छी खुशाइंद बात यह है कि इस अफसोसनाक वाक़े में कोई भी जानी नुकसान नहीं हुआ। बरवक्त इमदादी कार्रवाइयाँ करते हुए वहाँ पर सैकड़ों की तादाद में लोग मौजूद थे जो शॉपिंग करने के लिए, ख़वातीन, मर्द, बच्चे थे, उनको वहाँ से इंतहाई हिफाजत के साथ वापस निकाला गया। आज इतवार का दिन था। आम तौर के ऊपर पिंड इस्लामाबाद के शहरी संडे के दिन शॉपिंग के लिए शॉपिंग मॉल्स का रुख करते हैं, तो आज संडे की मुनासबत से शॉपिंग मॉल में जो है वो काफ़ी ज़्यादा रश था। तो लेकिन जो शहरी वहाँ पे शॉपिंग के लिए गए हुए थे उनको वहाँ से बाहिफाजत वापस निकाला गया। लेकिन इमदादी कार्रवाइयाँ जारी रखने वाली जो टीमें थी उनको दुश्वारी का सामना उस वक्त करना पड़ा जब हमारी जो आवाम है वो इस सेंटोरस मॉल के गिर्द जमा होना शुरू हो गई और देखते ही देखते एक रश, एक हजूम बन गया। तो उसको भी खैर बाद में फिर पुलिस ने बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में उनको पीछे किया और फिर इमदादी कार्रवाइयाँ अपनी जारी रखी। 2 घंटे से ज़ायद तक का वक्त लगा इस मॉल की जो चौथे फ्लोर फूड कोर्ट के ऊपर जो आतिशज़दगी का ये वाक़या हुआ था और फिर आखिरकार ये आग बुझा दी गई है। अब ख़बर ये आ रही है कि इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने इस मॉल को मुकम्मल तौर के ऊपर सील कर दिया है। कूलिंग का अमल इस वक्त जारी है। कूलिंग का अमल जब मुकम्मल हो जाएगा, यानी किसी भी इमारत में जब इस तरह से आतिशज़दगी का वाक़या होता है तो फिर आग बुझाने के बाद जो दूसरा सेकंड स्टेप होता है वो कूलिंग का अमल होता है, यानी उसको ठंडा किया जाता है। अगर कहीं राख है ताकि वो शोले दोबारा भड़क ना जाएं, तो इसलिए कूलिंग का अमल जो है वो अब जारी है। लेकिन डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद में इस मॉल को यानी सेंटोरस मॉल को मुकम्मल तौर के ऊपर सील कर दिया है और ये भी कहा है कि कोई भी अब इस सेंटोरस मॉल में जो है वो दाखिल होने की किसी को इजाज़त नहीं दी है। ये इस्लामाबाद इंतज़ामिया की तरफ से वाज़ेह अहकामात जारी कर दिए गए हैं। तो इस्लामाबाद इंतज़ामिया की तरफ से अब ये वाज़ेह अहकामात जारी कर दिए गए हैं कि सेंटोरस मॉल में शॉपिंग की गर्ज से भी कोई भी शख्स जो है वहाँ पे दाखिल नहीं हो सकता। मुकम्मल तौर के ऊपर इस इमारत को, इस शॉपिंग मॉल को सील कर दिया गया है और ये अहकामात भी सामने आ रहे हैं कि आग क्यों लगाई गई, इसकी वजूहात क्या हैं। जब तक ये तहकीकात मुकम्मल नहीं हो जाती उस वक्त तक सेंटोरस मॉल मुकम्मल तौर के ऊपर सील रहेगा। हम ये कह सकते हैं कि अब एक तवील वक्त तक सेंटोरस मॉल जो है वो सील रहने का इम्कान है, क्योंकि अब प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होंगी इस हवाले से और इस बात को खोजा जाएगा कि असल वजूहात क्या है, या आतिशज़दगी क्यों लगी है। क्योंकि शहरियों की जान और माल की हिफाजत जो है वो मकामी इंतज़ामिया की होती है। तो अब ज़िले इंतज़ामिया बाकायदा इस मामले के ऊपर हर एंगल से
اس کی تحقیقات کرے گی اور یہ بھی جائزہ لیا جائے گا کہ جو آگ لگی ہے کیا یہ کسی منظم منصوبے کے تحت لگائی گئی ہے یا یہ محض ایک حادثہ تھا. تو یہ اب اس معاملے کے اوپر پراپر انویسٹیگیشن ہوں گی اور جب تک انویسٹیگیشنز نہیں مکمل ہوتی اس وقت تک سینٹورس مال مکمل طور کے اوپر بند رہے گا، سیل رہے گا اور شہریوں کو جو ہے وہاں پر داخلے کی اجازت نہیں دی جائے گی. سینٹورس مال کے حوالے سے جیسے میں نے آپ کو آغاز میں بتایا کہ اسلام آباد کا شاپنگ کے حوالے سے ایک مشہور ایک شاپنگ مال تھا، کافی زیادہ تقریباً بڑے بڑے جتنے بھی برانڈز تھے وہ سارے ایک کی چھتری کے تلے آپ کو وہاں سے شاپنگ کے لیے آپ وہاں پہ آپ کو دستیاب تھے، ایزیلی آپ وہاں سے شاپنگ کر سکتے تھے. تو اب باقاعدہ تحقیقات ہوں گی، یہ تحقیقات 1 مہینے پر مکمل ہوں گی، 2 مہینے پر مکمل ہوں گی، 1 سال لگ جائے گا. یہ کچھ بھی کہنا اس وقت قبل اس وقت ہے. لیکن سب سے اہم بات اس حوالے سے کچھ اطلاعات اس طرح کی بھی آ رہی ہیں کہ جیسے تعمیرات کے شعبے سے منسلک کچھ ماہرین یہ اپنی رائے دیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ سینٹورس مال میں لگنے والی آگ سے اب یہ جو بلڈنگ ہے، جو عمارت ہے، یہ اب کافی خطرناک ہو چکی ہے کیونکہ ان جو ایکسپرٹس ہیں جو تعمیرات کے شعبے سے منسلک ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جب کسی بلڈنگ میں ٹیمپریچر زیادہ ہو جائے، درجہ حرارت زیادہ بڑھ جائے تو پھر اس کے بعد اس بلڈنگ میں استعمال ہونے والا جو اسٹیل ہے وہ اپنی پاور یا اپنی طاقت کھو دیتا ہے. تو اس وجہ سے اب یہ بلڈنگ جو ہے یہ بھی ہو سکتا ہے قابل استعمال نہ رہے. یہ اب اس معاملے کے اوپر اب مکمل تحقیقات ہوں گی اور سب سے اہم بات جو انتظامیہ جہاں پر اس بات کا جائزہ لے گی، کھوج لگائے گی کہ یہ آگ کہاں پر لگی. سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر شہری آتے ہیں شاپنگ کرنے، اس کی وجوہات کیا ہیں، کیا کوئی پیچھے منصوبہ تھا یا محض ایک حادثہ تھا. اور پھر اس کے بعد جب یہ تحقیقات پہلے فیز میں مکمل کر لی جائیں گی کہ اس کے پیچھے کوئی منصوبہ تھا یا یہ حادثاتی طور کے اوپر آگ لگی، تو پھر دوسرا فیز یہ آئے گا کہ کیا اب یہ عمارت مزید جو ہے وہ اس قابل ہے کہ اس کو ایز اے شاپنگ مال ہی ٹریٹ کیا جائے، یہ برقرار رہ سکے. تو یہ 2-3 پہلو ہیں جس کو اب ضلع انتظامیہ کو دیکھنا ہے اور یہ لگ یہی رہا ہے کہ اب ایک طویل عرصے تک جو ہے وہ سینٹرس مال بند ہو جائے گا، اس میں شاپنگ نہیں ہوگی اور تمام پہلوؤں کے ساتھ اس کا جائزہ لیا جائے گا اور پھر اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے. سینٹورس مال کے جو آنر ہیں، مالک ہیں، وہ ان کی سیاسی وابستگی پاکستان تحریک انصاف سے ہے اور وہ اس وقت آزاد کشمیر کے جو ہے وہ وزیر اعظم ہیں. تو اب اس تمام زاویوں سے اس کو تحقیقات ہوں گی اور پھر اس کے بعد یہ تعین کیا جائے گا کہ کیا یہ جو آگ ہے سینٹورس مال میں لگی ہے کیا یہ محض ایک حادثہ تھا یا اس کے پیچھے کوئی منظم سازش تھی. اور یہ بھی طے کیا جائے گا اب کہ کیا یہ سینٹورس مال جو ہے یہ اب اس قابل ہے کہ یہ اس کو ایز اے شاپنگ مال کنٹینیو کروایا جا سکے یا یہ عمارت اب اس قابل ہی نہیں رہی کہ اس کو ایز اے شاپنگ مال جو ہے وہ برقرار رکھا جائے. جب تک تحقیقات مکمل نہیں ہو جاتی، انویسٹیگیشن مکمل نہیں ہوتی، انکوائری مکمل نہیں ہوتی، اس وقت تک سینٹورس مال جو ہے وہ مکمل طور کے اوپر سیل رہے گا. اس حوالے سے کوئی لیٹسٹ اپڈیٹ ہمارے پاس آتی ہے تو آپ سے شیئر کریں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.